अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फयाज़ महमूद और आप देख रहे हैं फयाज़ महमूद यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, ये कहानी है 10 साला सारा शरीफ की, जिस पे मैं पहले भी कई बार वीलॉग कर चुका हूं और अब अदालत से, क्योंकि बड़ी अहम खबर आ चुकी है बरतानवी अदालत से, और आज उस पे आपको अपडेट देंगे, क्योंकि अक्सर लोग इस खबर से मुतालिक मुझसे पूछते रहते हैं और अब बाज़ाब्ता तौर पे ट्रायल का आगाज़ हो चुका है। अदालत से जो खबर आई है वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। इसमें बुनियादी तौर पे 3 मुल्ज़िमान हैं। इसमें एक बच्ची का वालिद, उसके अलावा उसका चचा और एक स्टेप मदर। ये 3 मुल्ज़िमान हैं जिनको इस मुकदमे में नॉमिनेट किया गया है। अब 7 अक्टूबर की तारीख आपको पता है, मैं पहले ही बता चुका था कि समाअत के लिए मुकर्रर है और 7 अक्टूबर से बाज़ाब्ता तौर पे केस का आगाज़ हो जाएगा। अब इसमें केस का आगाज़ हो चुका है और जो जजेस होंगे उनको भी तैनात कर दिया गया है कि इस केस को कौन से जजेस समाअत करेंगे, वो मुकर्रर कर दिए गए हैं। इसके अलावा इसका थोड़ा सा मैं बैकग्राउंड आपके सामने रख देता हूँ और फिर आगे चल के आपको सारी अब की डिटेल्स आपके साथ शेयर कर देता हूँ। और वाकई अदालती जो निज़ाम है वो बरतानिया का, मैं तो उसे मान गया हूँ कि यार कितना ज़बरदस्त है। एक एक चीज़ क्लियर कर दी है उन्होंने कि कब क्या हम करने जा रहे हैं। हमारे यहाँ तो यहाँ पर बेचारे किराया भाड़ा पकड़ के नाश्ता यहाँ पर आके अदालतों में करते हैं और पता चलता है जी आज यहाँ पर हड़ताल है या फिर जज साहब छुट्टी पर हैं और आज की समाअत बग़ैर कोई डेट दिए इसको अर्जन कर दिया गया है। लेकिन वहाँ का निज़ाम बड़ा ही हैरान कुन मेरे लिए साबित हो रहा है। वो मैं बताऊँगा तो आप भी हैरान होंगे कि यकीनन ये निज़ाम इंसाफ कैसा निज़ाम इंसाफ है कि वाकई जो इंसाफ करता हुआ दिखाई दे रहा है। अच्छा जनाब, बिस्मिल्लाह करते हैं और आज का वीलॉग का आगाज़ करते हैं। लेकिन आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारा चैनल आप उसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और कमेंट सेक्शन में कमेंट भी कीजिए। इसमें जो 3 एक्यूज़ हैं, इरफान शरीफ और स्टेप मदर हैं बीनिश बतूल और उसके चचा फैसल मलिक, ये 3 लोग इस मुकदमे में नॉमिनेट हैं और तीनों ने ही प्लीड नॉट गिल्टी किया है, जो हम अपनी ज़बान में, अदालती ज़बान में हम कहते हैं कि सेहते जुर्म से इनकार कर दिया है। हुआ कुछ यूं था कि 2023 अगस्त में एक फ़ोन कॉल इस्लामाबाद से बरतानवी पुलिस को जाती है और बरतानवी पुलिस को बताया जाता है कि उनके घर पर एक बच्ची है, आप उसका जाके जायज़ा ले लीजिए कि वो किस हालत में है, ठीक है या नहीं है। अब पुलिस वहाँ पर जब पहुँचती है तो बच्ची अपने रूम में आराम से सो रही होती है। लेकिन उस वक्त पुलिस के जो रोंगटे खड़े हो जाते हैं जब मालूम ये होता है कि वो बच्ची इस दुनिया में नहीं है। और उसके बाद पुलिस इन्वेस्टिगेशन का आगाज़ कर देती है। पुलिस इन्वेस्टिगेट करती है तो इन तीनों मुल्ज़िमान के गिर्द घेरा तंग कर देती है। इनके साथ बच्चे भी होते हैं जो लेकर वो ये पाकिस्तान पहुंच जाते हैं और बाज़ाब्ता तौर पे बरतानवी पुलिस पाकिस्तान की वज़ारत ख़ारजा के साथ रब्ता कर लेती है और वो मुतालबा ये किया जाता है कि जी ये 3 मुल्ज़िमान हैं जो हमारे इस मुकदमे में नॉमिनेट हैं, इनको हमारे हवाले कर दिया जाए। उसके बाद ये पाकिस्तान की अदालतों में भी मामला चलता है और पाकिस्तान से जो पंजाब पुलिस है और FIA दीगर इदारे जो इस हवाले से जो भी मुआवनत कर सकते हैं वो इनकी गिरफ्तारी के लिए, इनको ढूंढने के लिए कोशिश शुरू कर देते हैं। लेकिन फिर एक दिन ये ख़ुद ही दुबई के रास्ते बरतानिया पहुंच जाते हैं और बरतानिया में जाकर गिरफ़्तार हो जाते हैं। वहाँ पर जब ये गिरफ़्तार होते हैं तो उसके बाद फिर मुकदमा जो है आगे बढ़ता है और 7 अक्टूबर 2024 की तारीख मुकर्रर कर दी जाती है कि 7 अक्टूबर 2024 को इस केस की समाअत होगी। अब 7 अक्टूबर को समाअत हो चुकी है जिसमें मुल्ज़िमान पेश हुए और उसके बाद वो प्लीड नॉट गिल्टी कर चुके हैं। अब 14 अक्टूबर की तारीख मुकर्रर की गई है और 14 अक्टूबर 2024 को प्रोसिक्यूटर इस मुकदमे को ओपन कर देंगे। अब आप इनके अदालती निज़ाम को देखिए, सिस्टम को आप समझिए कि 14 अक्टूबर को इस मुकदमे को ओपन कर दिया जाएगा और उसके बाद अदालत ने ये तय कर लिया है कि तकरीबन 9 वीक में, उन्होंने डेट भी दे दी है कि हम इस मुकदमे को कंक्लूड कर देंगे। मतलब उन्होंने कहा कि ट्रायल इज़ एक्सपेक्टेड टू गो ऑन अनटिल दिसंबर 13। बस ये 13 दिसंबर तक उन्होंने कहा जी ट्रायल तकरीबन उम्मीद की जा रही है, इसके बाद कंक्लूड हो जाएगा। हमारे यहाँ तो यहाँ पर इस तरह के केसेस आते हैं और वो साल हा साल चलते रहते हैं और लोगों को पता तक नहीं होता कि उनका मुकदमा कब ख़त्म होगा, कब ख़त्म नहीं होगा।
اور اس میں جو ہے اب 13 دسمبر کی تاریخ دی گئی ہے کہ 13 تاریخ تک یہ مقدمہ کنکلوڈ ہو جائے گا اور کنکلوژن کے بعد یہ مقدمہ اپنے منطقی انجام تک پہنچ جائے گا۔ اب اس میں یہ عرفان شریف کی پہلی وائف ہے جو پولینڈ سے تعلق رکھتی تھی، جن سے متعلق بتایا جاتا ہے، اور یہ سارہ شریف ان میں سے تھی، یہ اولاد اس میں سے تھی۔ اس کے بعد ظاہر ہے اس نے انہیں ڈائیورس دے دی اور یہ نئی ایک شادی کر لی اپنی رشتہ دار کے ساتھ۔ یہ جو ہوتا ہے میں بڑا حیران ہوتا ہوں کہ جب پاکستانی ہیں یہ کیسے اپنے ڈاکومنٹ کے لیے یا کسی بھی کام کے لیے لوگوں کو استعمال کرتے ہیں۔ میں اس کیس کی فردر بات نہیں کر رہا، میں اور بھی جو کیسز ہم نے دیکھے ہیں، رپورٹ ہوئے ہیں، وہ ہم نے دیکھے ہیں کہ یہاں سے پاکستانی جاتے ہیں، وہاں پر جا کے شادیاں کرتے ہیں لوگوں کی کے ساتھ اکثر، اور یہ اکثریت کی میں بات کر رہا ہوں، ظاہر ہے 5 انگلیاں برابر نہیں ہوتی، اور وہاں پر جا کے شادیاں کرتے ہیں، پھر جیسے ہی ڈاکومنٹ ملتے ہیں تو اس کے بعد یہ پھر ان لڑکیوں کو چھوڑ کے اپنی کزنز کے ساتھ شادیاں کرنی شروع کر دیتے ہیں۔ اگر خدا کے بندو آپ نے کزنز کے ساتھ کرنی ہی تھی تو پہلے ہی کرتے، اگر آپ نے کر لی تھی تو پھر اس میں سے اولادیں آپ پیدا کرتے ہو، پھر ان بچوں کی زندگیاں برباد کرتے ہو۔ ہمارے ساتھ یہ ہم نے ایک وہ پولینڈ کا واقعہ آپ کو یاد ہوگا جو گزشتہ برس یہاں پیش آیا تھا، میرے خیال 2022 کے نومبر تھا غالباً، ہاں وہ بالکل نومبر دسمبر کی بات ہے، وہ آیا تھا کہ ایک پاکستان کا جو سیال کوٹ کا آدمی تھا اس نے وہاں پہ شادی کی، اور شادیاں بھی میرے خیال میں 2 کی، اور اس میں سے دونوں میں سے بچے تھے، اور بچے لے کر پاکستان آ گیا، لڑکیوں کو ڈائیورس دے دی، اور اس کے بعد پتہ چلا جی میں تو اب پاکستان میں ہی رہوں گا۔ اور اس کی وجہ کیا ہے کہ جی وہ تو بچیاں جو ہیں ان کو وہ کرسچینٹی کی ایجوکیشن دے رہی ہیں، میں نے تو اسلامک ایجوکیشن دینی ہے۔ تو اب جج صاحب نے کہا کہ یار یہ آپ نے باتیں پہلے سوچنی ہوتی ہیں، اب آپ بچوں کو وہاں سے عدالت کی حکم پر لے کے آ گئے ہیں، اور اس کے بعد اب آپ یہاں پر آ کے انکاری ہو گئے، وہ مائیں یہاں پر روتی چیختی چلاتی یہاں پر پہنچ گئی۔ تو جسٹس محسن اختر کیانی نے وہ مائیں جو آئیں ان کو دیکھا، اور بیرسٹر عقیل صاحب اس میں پیش ہوئے، ابھی تو وہ میرے خیال میں مشیر بھی ہیں، وہ ان خواتین کی جانب سے پیش ہوئے، اور اس کے بعد عدالت نے بچوں سے پوچھا، وہی بچے جو والد کے ساتھ رہ رہے ہیں، اپنی پھوپھیوں کے ساتھ رہ رہے ہیں، ان سے جب عدالت نے علیحدگی میں پوچھا تو بچوں نے کہا جی انہوں نے اپنی ماؤں کے ساتھ جانا ہے۔ اور یہاں پر ہم نے وہ منظر دیکھا، روتے چیختے چلاتے لوگوں کے سامنے وہ بچے یہاں سے روانہ ہو گئے۔ تو ناظرین میں اپنے لوگوں سے، اپنے دوستوں سے، اپنے بھائیوں سے، جو بھی ہمارے پاکستانی ہیں، سب دوست بھائی ہیں، ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ جائیں، شادی بھی کریں، وہاں پر لیگل طریقے سے رہیں، لیکن جو ہے پہلے یہ چیزیں سوچیں کہ جو اگر آپ مسلمان ہیں تو پھر آپ سوچیں کہ آپ نے مسلمان سے کرنی ہے، اور اگر آپ نے کوئی سٹیپ لیا تو کسی کی زندگی برباد مت کیجئے۔ پھر یہی تو وجہ ہے کہ آپ کے ساتھ وہاں پہ کوئی ٹرسٹ نہیں کرتا، آپ کے اوپر کوئی ٹرسٹ کرنے کو تیار نہیں ہے، وہاں پر آپ کی وجہ سے جو ٹھیک لوگ ہوتے ہیں وہ بھی خراب ہوتے ہیں۔ تو جناب اب اس مقدمے میں بھی جو ہے وہ کیس آگے بڑھ رہا ہے، امید کرتے ہیں کہ جلد یہ کیس اپنے منطقی انجام تک پہنچے گا، اور جو بھی اس بچی کا مجرم ہوگا اسے سزا بھی ملے گی، کیونکہ یہ عدالتی نظام انصاف ہے برطانیہ کا، اور مجھے بڑی امید ہے کہ وہ جو ہے سزا دلوا کریں گے، کیونکہ میرا ایک خود جو ہے میں وٹنس ہوں ایک مقدمے میں جس میں ڈاکٹر عمران فاروق کیس تھا، وہ انسداد دہشت گردی عدالت اسلام آباد میں چلا تھا، یہاں کی عدالت میں وہ مقدمہ چلا، اور وہاں برطانوی پولیس آئی تھی، یہاں پر ان کی انویسٹیگیشن آفیسر آئے تھے، یقین کیجئے وہ کیس ان کی انویسٹیگیشن دیکھ کے کورٹ بھی ہکا بکا رہ گئی، ہم بھی حیران رہ گئے کہ مطلب اتنی انہوں نے زبردست قسم کی ایویڈنس ریکارڈ کی ہوئی تھی کہ جس کو ہمارے جو وکیل ہیں ویسے تو یہاں پر وہ تیا پانچا کر دیتے ہیں کراس ایگزامن کرتے ہوئے، ہمارے وکلا سے ان کے اوپر کراس ایگزامن ہی نہیں ہوا کہ کیونکہ لوپ ہول کوئی چھوڑا ہی نہیں تھا انہوں نے۔ تو اس لیے میں کہتا ہوں کہ یہاں پر بھی انہوں نے لوپ ہول نہیں چھوڑیں گے، یہ تو بات طے ہے۔ تو امید کرتے ہیں جی اس بچی کو انصاف ملے گا، اور نہ صرف ہوگا بلکہ ہوتا ہوا دکھائی بھی دے گا۔ یہ تھا جناب آج کا ہمارا ولاگ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، مجھے دیجیے اجازت، اللہ نے کے مان۔